25 जनवरी 1993 की सुबह अमेरिकी रियासत वर्जीनिया के इलाके लैंगली में सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी यानी CIA के जो मरकज़ी दाखिली गेट है उसके सामने ट्रैफिक सिग्नल पर रेड लाइट ऑन होती है और गाड़ियां रुक जाती हैं। इन गाड़ियों में सवार बेशतर लोग अकेले होते हैं, मां सिवाय एक जोड़े के जिसकी हाल ही में शादी हुई थी। इसी दौरान एक मुसल्लह शख्स गाड़ियों के पीछे से बरामद होता है और फायरिंग शुरू कर देता है। चंद ही लम्हों में CIA के 2 एहलकार हलाक और 3 ज़ख्मी हो जाते हैं। गाड़ियों में मौजूद 3 ख़वातीन को खराश तक नहीं आती। हमले के बाद ये शख्स अपनी गाड़ी में जाकर दोबारा सवार होकर फ़रार होने की वहाँ से कोशिश करता है। अमेरिका पर 9/11 के हमले से 8 साल कबल सन 1993 में अमेरिका की इंतज़ामिया पर यह उस वक्त का सबसे बड़ा हमला कहा गया। मकामी पुलिस और CIA तहकीकात में शामिल हो जाते हैं ताकि पता चलाया जा सके कि यह हमला किसका ज़ाती फ़ेल या किसी दहशतगर्दाना तंजीम का मुनज़्ज़म कार्रवाई थी। तहकीकाती इदारों को जय वक़ुआ से 10 गोलियों के खोल और बग़ैर चली एक गोली भी मिलती है, जिससे यह नतीजा अखज़ किया गया कि हमलावर की बंदूक जैम हो चुकी थी, इसीलिए एक गोली चल न सकी। हमले में महफूज रहने वाली ख़वातीन की मदद से हमलावर का खाका तैयार किया गया और अखबारात में इसकी तशहीर भी की गई। आम शहरियों से मालूमात के हसूल के लिए एक फ़ोन लाइन को पूरे अमेरिका के लिए वक्फ़ कर दिया गया ताकि वहाँ से मालूमात इकट्ठी की जा सकें। जय वक़ुआ से मिलने वाली गोलियों के खौल से ये मालूम हुआ कि इस हमले में AK-47 यानी क्लाशनकोव इस्तेमाल की गई थी। इसके साथ फिंगरप्रिंट्स का पता लगाया गया, लेकिन मुलज़िम का कोई भी रिकॉर्ड सरकारी सतह पर दस्तयाब न था। यह एक बहुत बड़ा चैलेंज था अमेरिका के लिए। FBI की जानिब से एजेंट ब्रैडली गैरेट को तहकीकात के लिए तैनात किया गया। गैरेट ने रिकॉर्ड तलब किया और वर्जीनिया और उसके आसपास की रियासतों में 1 साल के अंदर कितनी क्लाशनकोव फ़रोख्त हुई। रिकॉर्ड से मालूम हुआ कि इस अरसे में 1000 के करीब क्लाशनकोव फ़रोख्त हुई थी, जिनमें से एक क्लाशनकोव हमले से 3 रोज़ कबल ख़रीदी गई और ख़रीदार का नाम एमल कंसी बताया गया। FBI के एहलकार दर्ज पते पर पहुंचे और एमल के रूममेट से मुलाकात की, जो कि पाकिस्तान था। इस शख्स ने बताया कि एमल किसी दूसरे शख्स के तवस्सुत से उसका रूममेट बना था। कमरे की तलाशी के दौरान चमड़े के एक ब्रीफ केस से पिस्तौल और क्लाशनकोव की गोलियां भी बरामद हुई, जिसमें एक मैगज़ीन भी भरा हुआ था। मज़ीद तलाशी के दौरान सोफ़े के नीचे से एक प्लास्टिक बैग में लिपटी हुई क्लाशनकोव भी मिल गई थी। एमल के रूममेट ने असले से लाइलमी का इजहार किया और पार्किंग में मौजूद गाड़ी की निशानदेही की, जैसे FBI को यह तस्दीक करने में मदद के लिए कि हमला आवर एमल कांसी ही है, जो हमले के फ़ौरन बाद पाकिस्तान फ़रार हो चुका था। एमल कांसी ने इब्तदाई तालीम ग्रामर स्कूल कोयटा से हासिल की थी, जबकि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कोयटा से ग्रेजुएशन के बाद बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स की डिग्री भी हासिल की। वो सन 1991 में अमेरिका चला गया, जहाँ उसका एक दोस्त अमेरिका का मुश्किल रिहायशी भी था जो वर्जीनिया में रहता था। एमल ने अमेरिका में सियासी पनाह की भी दरख्वास्त दे रखी थी, लेकिन उसको ये पनाह ना मिल सकी। अमेरिका में क़याम के दौरान उसने कोरियर कंपनी समेत मुख्तलिफ नौइयत की मुलाज़मतें भी इख्तियार की ताकि अपना रोज़गार वहाँ पर चलाने की कोशिश कर सके। एमल के रूममेट का कहना है कि वो ज़्यादातर एक खामोश तबाह शख्स था। उसकी तबीयत में खामोशी का अंसर ज़्यादा था, लेकिन जब इराक़ और फ़लस्तीन वगैरह में मुसलमानों पर हमले दिखता तो चिल्लाने लगता। CIA हेडक्वार्टर पर हमले के अगले रोज़ एमल पाकिस्तान के लिए तो रवाना हो चुका था। उस वक्त के अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन और वज़ीर ख़ारजा ने ज़ाती तौर पर पाकिस्तान के उस वक्त के सदर पाकिस्तान जो फ़ारूक लिगारी और वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ से रब्ता करके 15 जून 1997 को कांसी की गिरफ़्तारी के ऑपरेशन की मंजूरी भी हासिल कर ली थी सरकारी तौर पर। इस ऑपरेशन के लिए FBI और CIA की मुश्तरका टीम मुनज़्ज़म तरीके से तश्कील दे दी गई, जिसका सरबराह इस्लामाबाद में चीफ गैरी शरन था और ऑपरेशन की मनसूबाबंदी FBI के ब्रॉड गैरेट ने की। उन्होंने एमल कंसी के ख़ानदान से भी काफ़ी मुलाकातें की, लेकिन एमल पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान भी जा चुका था, जहां कुछ इलाकों में उन दिनों तालिबान की हुकूमत कायम थी। अमेरिकी हुकूमत ने एमल कंसी की गिरफ़्तारी पर $20 लाख का इनाम भी मुकर्रर कर दिया। कोयटा में एक मकामी क्लर्क ने कराची में अमेरिकी सफारत खाने के साथ रब्ता किया और बताया कि उसे मालूम है कि एमल इस वक्त कहाँ है। अपराध हिंदगान को अमेरिकी एजेंटों ने कहा कि उसको पाकिस्तान लाने की एक कोशिश करें जहां उसको बआसानी पकड़ा जा सके, क्योंकि पाकिस्तानी हुक्मरानों से इनकी मुकमुगा हो चुकी थी। CIA स्टेशन चीफ
ریجنل سیکیورٹی آفیسر، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور FBI نے پاکستان حکومت کے ساتھ بات چیت بھی کرنا شروع کر دی تھی۔ ان دنوں کی بات ہے، پاکستان میں نواز شریف کی حکومت قائم تھی۔ ساتھ ہی ساتھ ISI سے بھی FBI نے رابطہ کیا، لیکن ISI کو مکمل معلومات فراہم نہیں کی گئیں کیونکہ امریکہ کے پاس ہیلی کاپٹرز اور جدید طیارے موجود تھے اور وہ پاکستان میں کہیں بھی جانے کی خاص صلاحیت رکھتے تھے۔ مخبروں سے مل کر یہ طے کیا گیا کہ وہ ایمل کو ایک مخصوص جگہ پر لیں گے اور یہ جگہ ڈیرہ غازی خان کا ایک ہوٹل مقرر کیا گیا۔ ایمل کانسی کو ان کے کچھ ساتھیوں نے کہا کہ ڈیرہ غازی خان چلتے ہیں، وہاں پر ان کے بزنس کی ایک ڈیل ہے، وہ کوئی سامان وغیرہ خریدنا چاہتے ہیں جبکہ رقم کی ادائیگی افغانستان میں ہی ہوگی۔ تم پڑھے لکھے ہو، اردو بھی جانتے ہو، اس لیے ہمارے ساتھ چلو۔ یہ 15 جون 1997 کی رات تھی۔ FBI کے ایجنٹوں نے ایک مقامی جاسوس ہوٹل میں بھیج دیا جو وہاں کی خبر لمحہ بہ لمحہ ان تک پہنچا رہا تھا۔ FBI کے 4 اہلکاروں نے قمیص شلوار پہنی اور روانہ ہو گئے۔ جاسوس نے بتایا کہ وہ تیسری منزل کے کمرہ نمبر 317 میں ہے۔ مرکزی دروازہ بھی کھلا ہے اور گارڈ بھی موقع پر موجود نہیں۔ وہ ہوٹل کے داخلی دروازے پر پہنچے تو اندر سے بند تھا۔ انہوں نے دروازے پر دستک دی تو ایک گارڈ آیا، اس نے کھولا اور ان لوگوں نے اس پر قابو پا لیا اور اوپر کی منزل کی طرف روانہ ہوئے۔ مطلوبہ دروازہ بجایا اور بتایا کہ نماز کا وقت ہو چکا ہے۔ 1-2 بار دستک کے بعد دروازہ کھلا تو ایجنٹس اندر داخل ہوئے اور وہاں موجود مشتبہ شخص کو حراست میں لے لیا۔ اس شخص نے مزاحمت کی اور کچھ خراشیں بھی آئیں۔ اس کے دونوں ہاتھ ہتھکڑیوں سے جکڑ دیے گئے اور منہ میں کپڑا بھی ٹھونس دیا گیا۔ شکل و صورت میں یہ مشتبہ شخص ایمل کانسی جیسا ہی لگتا تھا، جس کے بعد ایک پین کی سیاہی سے اس کے انگوٹھے پر لگائی اور پیپر پر لگایا میگنیفائی گلاس سے اس مشاہدہ بھی کیا گیا، جس کے بعد تصدیق ہو گئی کہ ایمل کانسی ہی ہے جس کو ہم نے گرفتار کر لیا ہے۔ ہوٹل سے نکلتے وقت انہوں نے ایمل کے ہاتھ باندھ دیا اور سر پر کپڑا ڈال دیا اور اس کو ایک گاڑی میں سوار کر دیا جو نصف گھنٹہ چلتی رہی، جس کے بعد وہ ایک طیارے میں سوار ہوئے اور راولپنڈی پہنچ چکے تھے۔ راولپنڈی پہنچتے ہی پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کے کچھ لوگ وہاں پر موجود تھے اور FBI کے ایجنٹوں سے کہا کہ آپ ملک اس وقت اس حالت میں نہیں چھوڑ سکتے، جس کی وجہ سے انہیں 2 دن وہاں پر رکنا بھی پڑا۔ 2 روز کے بعد انہیں بتایا گیا کہ صدر کلنٹن اور وزیر خارجہ بیلڈن البرائٹ کی اپنے ہم منصبوں سے بات چیت ہو چکی ہے اور سب کچھ طے پایا جا چکا ہے اور انہیں جانے کی اجازت بھی مل چکی ہے۔ یوں 17 جون 1997 کو اسلام آباد سے امریکہ کا فضائی سفر شروع ہوا۔ اپنے بیان میں حملے کی وجہ بتاتے ہوئے اس نے کہا کہ اسے غصہ تھا کیونکہ امریکی طیاروں نے عراق پر حملہ کیا تھا اور وہ CIA کی کسی بھی مسلم ملک میں مداخلت کی وجہ سے بھی غصہ تھا۔ اس کے علاوہ اسے امریکی اتحادیوں کی جانب سے پاکستانیوں کی ہلاکت پر بھی کافی تشویش تھی۔ ایمل نے اپنے تحریری بیان میں تصدیق کی کہ اس نے AK-47 کلاشنکوف اور 150 گولیاں خریدی تھیں۔ حملے والے روز اس نے اپنا ٹرک روکا اور جیسے ہی سرخ اشارے پر گاڑیاں رکیں تو اس نے گولیاں چلانی شروع کر دیں۔ اس نے 10 گولیاں چلائیں اور 5 افراد کو نشانہ بنایا جس کے سینوں پر نشانہ لگا تھا۔ خواتین پر گولیاں نہ چلانے کے بارے میں اس نے کہا کہ اس کا مذہب اسے اس بات کی ہرگز اجازت نہیں دیتا کہ وہ کسی خاتون کو قتل کر دے۔ ایمل کانسی نے FBI کو دیے گئے بیان میں رضاکارانہ طور پر اقبال جرم کیا۔ بعد میں وہ اس سے دستبردار بھی ہوا، لیکن عدالت نے اسے سزائے موت سنا دی۔ ایمل کانسی کی سزائے موت پر عمل درآمد سے قبل امریکہ نے ممکنہ رد عمل پر اپنے پاکستان میں سفارت خانے کو الرٹ جاری کر دیا تھا۔ سزا سنائے جانے کے دوسرے روز 13 نومبر 1997 کو یونین ٹیکساس پیٹرولیم کے 4 امریکی ملازمین کو کراچی میں فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا گیا۔ پولیس نے اس واقعے کو ٹارگٹ کلنگ قرار دیا۔ ایمل کانسی کی تمام اپیلیں مسترد ہونے کے بعد 14 نومبر 2002 کو اسے زہر کا انجیکشن لگا کر سزائے موت پر عمل درآمد مکمل کر دیا گیا۔ ایمل کانسی کی کوئٹہ میں نماز جنازہ میں لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد نے شرکت کی تھی۔ ایمل کانسی کی گرفتاری اور امریکہ منتقلی کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں اس وقت بھی ایک درخواست زیر سماعت تھی جس میں گزارش کی گئی تھی کہ وقت کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ شہباز شریف کے خلاف کارروائی کی جائے جنہوں نے پاکستانی شہری کی گرفتاری میں ساتھ دیا اور غیر قانونی طور پر امریکہ منتقل کرنے میں ان کی مدد فراہم کی، جس کے عوض انہوں نے 2 بلین کی خطیر رقم بھی حاصل کی تھی۔ تو جناب یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے آس پاس لوگوں کا بھی۔ اللہ حافظ۔